अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया राव और आप देख रहे हैं मॉर्निंग मसाला। उम्मीद करती हूं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी उन लोगों का, उन दोस्तों का जो फेसबुक और ईमेल्स के ज़रिए मुझे ईमेल्स करते हैं, मैसेजेस भेजते हैं और बड़ी मज़ेदार बातें करते हैं, बड़े अच्छे मशवरे देते हैं। कल जैसे कि मुझे कोई मशवरा दे रहा था कि आप अपने नेल्स बढ़ा लें, कोई कहता है कि आप इस तरह के कपड़े ना पहने, इस तरह के पहने। प्लीज़ बताते रहा करें, मैं बहुत इंजॉय करती हूँ इस किस्म के मैसेजेस और ईमेल्स को, और मुझे पता भी चलता है कि शो के अंदर क्या तब्दीलियाँ करनी चाहिए और मुझे खुद में क्या तब्दीलियाँ लेकर आनी चाहिए। तो हमें ईमेल्स कीजिए और हमें मैसेजेस करते रहिए फेसबुक पे भी। इसके अलावा आप प्रोग्राम में भी शिरकत कर सकते हैं। प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए मैं आपको हमारे शो का नंबर बताती चलूँ। हमारा नंबर है 042-359-17240। जी आई रिपीट 042-359-17240। ये नंबर इस वक्त आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर भी डिस्प्ले है। हमें कॉल कीजिए प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। इसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए हमारा एड्रेस है mm@news1tv.tv। ठीक, प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले हम बात करेंगे थॉट ऑफ द डे की। तो जी, थॉट ऑफ द डे ये है कि जो हजरात या ख़वातीन गाड़ी चलाती हैं या जो लोग मोटर बाइक चलाते हैं, तो प्लीज़ मोटर बाइक चलाते हुए या गाड़ियाँ चलाते हुए ड्राइविंग के दौरान इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनका ख्याल रखें। मैंने देखा है कि लोग बहुत लापरवाही का मुजाहरा करते हैं और बेदहानी से चलाते हैं और दूसरों को, जो पेडेस्ट्रियंस होते हैं, उनको मौका नहीं देते कि वो रोड क्रॉस कर ले। उसके अलावा फास्ट ड्राइव कर रहे होते हैं। तो प्लीज़ इस तरह की चीज़ें ना कीजिए, बिकॉज आपकी छोटी सी गलती, कोताही जो है, उसकी वजह से किसी को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। और मैं इसकी मिसाल आपको देती हूँ कि आज ही की बात है कि मैं ड्राइव करते हुए म्यूज़िक सुनने का मुझे होता है, तो मैं कभी एक सीडी निकाली, दूसरी डाली, तो उसमें ये होता है कि आपकी जो अटेंशन है वो डाइवर्ट हो जाती है, तो उससे कई दफ़ा ये होता है कि एक्सीडेंट होते होते बचता है। तो प्लीज़ इस किस्म की कोई चीज़ ना करें, फ़ोन का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें, ठीक है। और एक और बात जो कल मैं महसूस कर रही थी और बहुत अरसे से महसूस करती आई हूँ कि एम्बुलेंस जो होती है, प्लीज़ उसको रास्ता दिया कीजिए, बिकॉज पता नहीं वो किसको, उसके अंदर कौन मौजूद हो, उसकी क्या हालत हो, उसको हॉस्पिटल लेके जा रहे हों या हो सकता है कि किसी को लेने के लिए जा रहे हों जो बहुत तकलीफ़ में मुब्तला हो। तो प्लीज़ इन बातों का ख्याल रखिए और महफूज पाकिस्तान में अपना किरदार अदा कीजिए। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, आपको लिए चलते हैं हमारे सेगमेंट की तरफ जो कि है न्यूज़ एंड व्यूज़। जी, न्यूज़ एंड व्यूज़ में खुशामदीद। आज हमारे साथ तज्ज़िया करने के लिए हमारे सेगमेंट में मौजूद हैं माहिर तज्ज़िया निगार सलीम बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपका? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आज आपको बुलाया है तो आज हमारा ये इरादा है कि हम मायूसी पे बात करेंगे, जो मायूसी का शिकार हुई हुई है पूरी कौम। और कल सलीम साहब इतना बड़ा वाक़या रूनुमा हो गया है दहशतगर्दी का कि दाता दरबार में जो धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में 43 अफराद शहीद हो गए और तकरीबन 175 लोग ज़ख्मी हुए हैं। आप मुझे बताएं कौन हैं ये लोग और ये क्या चाहते हैं? देखिए, पंजाब में टेररिज्म की बात काफ़ी अरसे से हो रही है। पहले इब्तिदा में तो ये डिनाइल मोड में थी हमारी सूबाई हुकूमत की, जी नहीं ऐसा कुछ नहीं है, देयर आर नो गो एरियाज़ इन साउथ पंजाब, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन एक के बाद दूसरे वाक़यात, श्रीलंका की टीम पर हमले से शुरू हो जाइए, उसके बाद से लाहौर कभी पीस का खित्ता या पीस का शहर नहीं रहा। सही। लेकिन इसके बावजूद हमारे यहाँ एक डिनाइल मोड था जिससे बाहर निकलने के लिए लोग तैयार नहीं थे। लेकिन अब उन्हें एहसास हो चला है कि ये सूरत हाल बहुत बिगड़ती जा रही है, और ख़ास तौर से जब इबादत गाहें जो हैं वो महफूज ना हों, जब दाता दरबार का मज़ार जो इतनी बड़ी मुक़द्दस जगह है इस शहर की, जिसको दाता नगरी के नाम से पुकारा जाता है, और तमाम फ़िक़ा के लोग जो हैं उनका कोई इख्तलाफ इस बात पर नहीं है, वहाँ हमला करने वाले कुछ भी हो सकते हैं, मुसलमान तो नहीं हो सकते। या इसकी प्लानिंग कोई मुसलमान नहीं कर सकता, ये मैं बिल्कुल दावे से कह सकता हूँ। हमारे यहाँ अभी इन बातों पर गौर नहीं हो रहा कि ये कौन ताकतें हैं, कौन कुव्वतें हैं, कौन ग्रुप हैं जो ये सब कुछ करवा रहे हैं। हमारे यहाँ ब्लैक वाटर की बात होती है तो रहमान मलिक साहब उसका दिफा करने के लिए तुल जाते हैं, खुदा और रसूल की और कुरान की कस्में खाने लगते हैं कि वो यहाँ नहीं हैं, जबकि अमेरिकन कह रहे होते हैं कि यहाँ 7 से 8 हज़ार ब्लैक वाटर के लोग काम कर रहे हैं, बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, शवाहिद भी मिले। ये प्लानिंग कहीं और हो रही है, और एक्सिक्यूशन के लिए वो लोग यकीनन मकामी लोगों को हायर करते हैं। ये पूरी दुनिया में फिनोमेना है। सही। तो हमारे यहाँ
وارننگز کے باوجود، یعنی اس کے بارے میں بھی اسپیشل برانچ نے کہا کہ ہم نے 24 تاریخ کو انہیں بتا دیا تھا کہ اگلے مہینے کے پہلے ہفتے میں کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے، اور خاص طور سے مزاروں کی طرف توجہ مبذول کرائی تھی کہ یہ ٹارگٹ ہوگا. اس کے باوجود ہم کچھ نہیں. یہ جو فیلیور ہے ہمارے ہاں سیکورٹی ایجنسیز کا، یہ سب سے بڑا خطرہ ہے میرے خیال سے. یہ بہت بڑا الارم ہے کہ اتنے دعووں کے باوجود، اتنی پولیس والوں کی تنخواہیں ڈبل کرنے کے باوجود فیلیور ہے کہ ہم نہ تو نیب کر سکتے ہیں ان کو کہ پکڑ لیں، نہ ہم پھر بعد میں واقعے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو چیس کیا جائے، اس کو سلیم ٹریک کیا صاحب جائے. یہ بتائیے گا کہ اس فیلئر اور یہ جو سیکیورٹی لیپس ہوتا ہے، اب جیسا کہ پہلے سے ان کو یہ انفارمیشن ہوتی ہے کہ جی اس قسم کا واقعہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، دہشت گردی کی کاروائی، اس کے باوجود وہ ہو جاتی ہے اور پھر سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور ایسی جگہوں پہ اسی طرف میرا اشارہ ہے کہ باوجود اس کے کہ آپ کے پاس انفارمیشن ہے، باوجود اس کے کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ کی کیپیبلٹی ہے کہ آپ اس کو پریمپٹ کر سکتے ہیں، پھر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. میرے خیال سے یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ایک تو ہوتا ہے کہ اطلاع نہ ہو، آپ کے پاس کوئی کلو نہیں ہے، آپ کے پاس کلو موجود ہیں. ہمارے ہاں ایک عجیب سا رویہ ہے. یہ رائے ونڈ میں اتنا بڑا اسلحہ پکڑا گیا، ہیوج کیشے آف آرمز، ہاشپ کر دیا اس معاملے کو. کیوں بھائی؟ اس کے کلو پہ اب کہہ رہے ہیں پنجاب والے کہ جی ہم ساؤتھ پنجاب جو ہے اس میں آپریشن کریں گے. بھائی خدا را ٹیک پیپل انٹو کانفیڈنس تاکہ ان کا آپ پر اعتماد بنے. کچھ آپ ان کو کچھ بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں، خود کچھ کرنے پر آمادہ نہیں ہے، تو یہ تباہی تو اسی طرح ہوتی رہے گی. اب دیکھیے یہ تھریٹ جو ہے ٹیررزم کا، یہ ہمارے گھروں کے کتنا قریب پہنچ گیا ہے. اتنی کنجسٹڈ پاپولیشن، اتنا کنجسٹڈ علاقہ، اگر اس میں اتنی بڑی تعداد 2 بڑے یا 3 بڑے خودکش حملے ہو جاتے ہیں تو مجھے بتائیے سیکورٹی ایجنسیز کہاں ہیں؟ صحیح، بالکل. یہاں پر ہم کال لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زبیر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی زبیر، کیا حال ہے آپ کا؟ بس الحمدللہ خیریت سے؟ دیکھ رہے ہیں آپ ہمارا پروگرام؟ جی بالکل دیکھ رہا ہوں. اور بس میں اسی انسیڈنٹ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. بہت افسوسناک واقعہ ہوا ہے یہ، اور ہمیں تو سمجھ میں نہیں آتا مطلب وہ کون سی جگہ محفوظ رہ گئی. مطلب داتا کی نگری تو وہ جگہ تھی، ہم سوچتے ہیں کہ برے سے برا آدمی بھی جو ہے نا یہ مطلب یہاں پہ محفوظ ہو جاتا ہے. نہ کوئی مذہب کی قید تھی، کون سے مذہب کا ایسے لوگ تھے جو یہاں پہ نہیں آتے تھے، نہ مسلک کی کوئی لڑائی تھی یہاں پہ. کچھ سمجھ میں نہیں آتا. مطلب یہ کیا ہمارے انٹیلیجنس نیٹ ورک کے بالکل ختم ہو گیا ہے. مطلب ابھی ہم اس طرح ہو گیا ہے کہ جب کچھ ہو جاتا ہے اس کے اب ہم کریک ڈاؤن کریں گے اور سب کچھ کریں گے. ارے بھائی آپ لوگ پہلے کیوں نہیں کرتے یہ سب چیزیں؟ جی زبیر بہت شکریہ آپ کا، اسی پر ہم بات کریں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. وہی بات ہے کہ جب ہو جاتا ہے، دیکھیے جب لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا سیکورٹی ایجنسی سے یا پروونشل ایڈمنسٹریشن سے یا فیڈرل ایڈمنسٹریشن سے، وہ بہت بڑی انارکی ہے. میں تو اس بات پہ بہت ہی حیران ہوں. ابھی آج بھی ایک اطلاع یہ ہے کہ جی ایک سوزوکی وین ہے جو بارود سے بھری ہوئی ہے، وہ داخل ہو گئی ہے. حتیٰ کہ بعض اوقات ان کا حلیہ بیان کریں گے کہ وہ 18 سال کا جو لڑکا ہے اس کے داڑھی بھی ہے، شلوار قمیض پہنے ہوئے. خدا رہا ہمیں یہ بتانے کا کیا فائدہ، آپ اس کو پہلے پکڑیں. اور نمبر پلیٹ بھی بتا دیتے ہیں کہ جی اس علاقے سے. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے اعلان کیا کہ ہم ساؤتھ پنجاب میں آپریشن کریں گے، آپ کا خیال ہے وہ وہاں انتظار میں بیٹھے رہیں گے ان کے کہ آپ آئیں اور ہمیں پکڑ لیں؟ ہاں صحیح. یہ چیزیں تو بغیر اناؤنس کیے ہوئے خاموشی سے کلو کے اوپر جانے کی ہوتی ہیں اور اس کے اوپر ٹوٹل ان ایکشن دکھائی. آپ یہ بتائیں سلیم بخاری صاحب کہ یہ بہت عجیب ویئرڈ سی بات ہے کہ جی پہلے سے اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے. اب جنوبی وزیرستان میں آپریشن ہو رہا ہے، جو بھی آپریشنز ہو رہے ہیں پہلے سے جو ہیں ہمارے رحمان ملک صاحب بتا دیتے ہیں. اب وہ جو لوگ ہیں وہ تو یہاں پر آ انتظار تھوڑی کریں گے. دیکھیں یہی میرا نقطہ نظر، یہ جو ناکے لگتے ہیں شہر میں جس سے زندگی اجیرن ہو جاتی ہے لوگوں کی، فائدہ کچھ نہیں پھر بھی. آپ مجھے بتائیے جو شخص اپنی گاڑی میں بارود بھرے ہوئے ہے، خودکش جیکٹ پہنے ہوئے ہے، وہ ان کے وہ اشارہ کرنے سے وہاں رکے گا فار گاڈ سیک؟ یہ صرف عوام کی زندگی عذاب کر دیتے ہیں. جو علاقے جانے کے ہیں جہاں چیس کرنے کا ہے، جہاں پلاننگ کی ضرورت ہے، وہاں پر یہ ٹوٹل سبرب ایریا میں وہاں کچھ ہو نہیں رہا اور اندر لوگوں کو پریشان کیا ہوا ہے. اور اس کے باوجود جو اس قسم کی کاروائیاں ہو جاتی ہیں، 100 کلو گرام دھماکہ خیز مواد اندر آ جاتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ 4-5 گیٹ ہیں داتا دربار کے، 5 پر میٹل ڈیٹیکٹر لگے ہوئے ہیں. اس کے باوجود انہوں نے پینیٹریٹ کیا ہے کہ 3 آدمی خودکش جیکٹیں پہنے ہوئے اندر گھس گئے ہیں. فیلئر ہے یہ بھی. وہاں پر چیکنگ کے سسٹم کا، وہاں پر سی سی ٹی فوٹیج جو تھی کوئی مانیٹر نہیں کر رہا ہوگا. حالانکہ جس طرح وہ بھاگے ہیں ایک پینک مچ جانا. دوسری جس نے سب سے زیادہ تباہی کی ہے وہ یہ کہ جب پہلا دھماکہ ہوا تو کہا جی یہ گیس سلنڈر پھٹ گیا ہے، لہذا لوگ ریلیکس کر گئے.
4 मिनट के बाद जो दूसरा बड़ा धमाका हुआ उसने फिर इतने लोगों की जान ले या ली। तो कहते हैं जी क्रैकर। अभी भी ये फिगर जो है, मैं आपको ईमानदारी से कह रहा हूँ, ये कोई अल्टीमेट फिगर नहीं है, सही। क्योंकि वहां पर तो जो लोग सबसे पहले पहुंचे हैं, कैमरा वाले, आपके भी इल्म में है ये बात, कि वो कहते थे कि चारों तरफ लाशें बिखरी पड़ी हैं और लाशें, सही। और बस अल्लाह बचाए। मैं तो ये अल्लाह कहता हूँ बचाए। कि भाई साहब, यही सूरत हाल जो है मुल्क की, उसकी वजह से लोगों में जो है इतनी मायूसी फैल गई है। क्या कहेंगे आप, ये मायूसी कभी खत्म हो देखिए, सकती है? मायूसी की 2 बड़ी वजह हैं।